चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा ताकि आइंदा वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आज का ये आर्टिकल आपके लिए बहुत दिलचस्प होगा। इसमें मैं हाल बयान करूँगा एक ऐसे शहर का जहाँ पे बिजली फ्री है। हाँ जी, वहाँ पे 24 घंटे बिजली फ्री है। आप सुन के हैरत ज़दा हो गए ना। आइए इस शहर के हुक्मरान से सुनते हैं। बिजली मुफ्त कर दी मैंने, 24 घंटे बिजली फ्री कर दी। 24 घंटे बिजली आती है, मुफ्त बिजली आती है। सुन लिया ना आपने कि बिजली फ्री है वहाँ पे, और इसके बाद आवाम के लिए सेहत की सहूलत फ्री होनी चाहिए। तो आइए इस शहर के हुक्मरान से सुनते हैं कि इसने अपने शहर में लोगों को ये सहूलत। सबका इलाज मुफ्त कर दिया, सबका, बच्चा, बूढ़ा, जवान, औरत, आदमी, ब्राह्मण, बनिया, इस जात का, उस जात का, इस धर्म का, उस धर्म का, अमीर, गरीब, शानदार सरकारी अस्पताल बना दिए, जगह जगह मोहल्ला क्लिनिक खोल दिए, सबका इलाज मुफ्त कर दिया। आप में से बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होगी हज पे जाने की, लेकिन आप जा नहीं सकते वसाइल की कमी की वजह से। तो इस शहर के हुक्मरान ने अपने शहरियों को मुकद्दस मकामात की ज़ियारत के लिए भी ये सहूलत फ्री दी है। सुने उसकी बात। हर एक घर के बुजुर्गों को फ्री में तीर्थ यात्रा करा के लाता हूं। अयोध्या जी ले जाता हूं, द्वारकाधीश ले जाता हूं, शिरडी बाबा ले जाता हूं, पुरी जी ले जाता हूं, रामेश्वरम ले जाता हूं। पूरे देश में जहां आप कहो वहीं बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा करा के लाता हूं। तालीम एक लाजमी जुज़ है और तालीम को इंतहाई महंगा कर दिया गया है, लेकिन इस हुक्मरान ने अपने शहर में तालीम फ्री कर दी है। के बच्चों के लिए मैंने शिक्षा मुफ्त कर दी, पूरी शिक्षा मुफ्त। शानदार स्कूल बना दिए, इतने अच्छे अच्छे स्कूल, इतने अच्छे अच्छे स्कूल बच्चों के पढ़ाई लिखाई के लिए। गरीबों के बच्चे, अमीरों के बच्चे एक साथ पढ़ते हैं। अब एक ही डेस्क पे जज का बेटा, आईएएस अफसर का बेटा और रिक्शे वाले का बेटा एक ही डेस्क पे बैठ के एक साथ पढ़ते हैं। वासा वाले बिल भेजते हैं, सीवरेज का बिल भी, पानी का बिल भी, लेकिन इस शहर में वासा के बिल भी नहीं आते। पानी भी फ्री कर दिया है इसने अपने शहर में। सबका पानी मुफ्त कर दिया, साफ पानी, और पानी का बिल नहीं आता, पानी का बिल 0 आता है। मौजूदा वक्त में ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है तो सही, लेकिन इस पे खर्च बहुत ज़्यादा होता है, किराए बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। लेकिन इस हुक्मरान ने अपने शहर में औरतों के लिए सफ़र की सहूलत फ्री कर दी है, चाहे वो प्राइवेट बसें हों या सरकारी बसें हों। औरतें इनमें फ्री सफ़र कर सकती हैं। बसों के अंदर महिलाओं का सफर फ्री कर दिया। किसी भी बस में, चाहे सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, किसी भी बस में महिला चढ़ जाए उसके पैसे नहीं लगते, फ्री। आप हैरान होंगे कि हमारे यहाँ बिजली के बिलों का इतना रौला पड़ा हुआ है, इंतहाई महंगे रेट लगा के बिल भिजवाए जा रहे हैं, और बावजूद एहतजाज की हुकूमत टस से मस नहीं होती और इसी बात पर डटी हुई है कि हमने तो महंगी बिजली बेचनी ही है, चाहे आवाम जिएँ या मरें। आए दिन बिजली की कीमतों में और ज़्यादा इजाफा हो रहा है, लेकिन इस शहर में बिजली फ्री है, तालीम भी फ्री है। पूरे शहर में शानदार किस्म के स्कूल बनाए गए हैं, इतने शानदार किस्म के स्कूल जैसे आपके शहर में भी हैं। ऐसे स्कूल जिनमें आप अपना बच्चा दाखिल करवाने का सोच भी नहीं सकते अगर आप मिडिल क्लास में से हैं तो, क्योंकि हज़ारों रुपये माहाना फ़ीस है इन स्कूलों की। सिर्फ फ़ीस ही नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारे लवाज़मात हैं जिन पर वालिदैन के हज़ारों रुपये ज़ाया हो जाते हैं। इन स्कूलों में जो बच्चे जाते हैं इनके मलबूसात भी आला तरीन होते हैं और साथ ही इनके पास मोबाइल फ़ोन भी महंगे तरीन होते हैं। ऐसे स्कूल में अगर गलती से जैसे तैसे करके अपना बच्चा आप दाखिल करवा भी दें तो वो बेचारा बाकी अमीर लोगों को देख के एहसास कमतरी में मुब्तला होता रहेगा। लेकिन इस शहर में मौजूद ऐसे स्कूलों में तालीम फ्री है। ख्वाह रिक्शा ड्राइवर का बेटा हो या जज का बेटा हो, दोनों के लिए तालीम का निज़ाम एक ही है, दोनों के लिए एक ही किस्म की सहूलियात हैं। एक ही डेस्क पे जज का बेटा भी बैठेगा, पुलिस अफसर का बेटा भी बैठेगा और रिक्शे वाले और गरीब मजदूर का बेटा भी एक ही सीट पे बैठ के एक ही ट्यूटर से पढ़ेंगे, एक ही निसाब पढ़ेंगे। और हमारे यहाँ तालीम इतनी महंगी कर दी गई है कि लोगों के लिए तालीम हासिल करना ही दुश्वार हो गया है। कभी कभी मैं सोचता था कि ऐसा क्यों है। हमारे यहाँ नाख्वानदगी का रोना भी रोया जाता है, लेकिन इसके बावजूद तालीम को सस्ता नहीं किया जा रहा।
تعلیمی نظام میں بہت ساری خرابیاں ہیں۔ ویسے تو گورنمنٹ اسکول کی فیس برائے نام ہے، لیکن اعلیٰ تعلیم کے لیے گورنمنٹ کے اداروں کی فیسیں بھی بہت زیادہ ہیں۔ گورنمنٹ کی یونیورسٹیز ہزاروں میں فیس وصول کرتی ہیں۔ غریب بچوں کا پڑھنا اس میں دشوار ہے۔ ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ سب کے لیے ایک ہی تعلیمی نظام ہو؟ لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اس شہر کے بارے میں مزید بتاتا چلوں کہ وہاں پینے کا پانی بھی فری ہے، اس کا بھی بل نہیں آتا۔ یہاں آپ واسا کے سیوریج کے بل بھی بھرتے ہیں، اور اگر آپ نے پانی کا کنیکشن لیا ہے تو ماہانہ بل بھی آپ کو آتے ہیں، لیکن وہاں پانی بھی فری ہے۔ اس کے علاوہ حج ایک مقدس فریضہ ہے۔ ہر مسلمان کا دل کرتا ہے کہ وہ خانہ کعبہ کی زیارت کرے، روزہ رسول جائے، لیکن عمرہ کرنا بھی کچھ اتنا سستا نہیں رہا۔ اس پہ بھی لاکھوں روپے لگ جاتے ہیں، اور حج کرنا تو انتہائی دشوار ہو گیا ہے۔ اس کے اخراجات بھی بہت زیادہ ہو چکے ہیں، لیکن اس شہر میں ہر خاندان کے بزرگوں کے لیے ان کے مقدس مقامات کی زیارت فری ہے۔ جہاں وہ جانا چاہیں ان کے اخراجات گورنمنٹ پے کرتی ہے۔ یہ بھی ایک ایسی سہولت ہے جو عوام کو خوش کرنے کے لیے کافی ہے، ان کا کافی خرچ بچ جاتا ہے۔ بات آتی ہے صحت کی، تو ہمارے ہاں علاج سرکاری اسپتالوں میں فری ہے، لیکن اکثر ادویات باہر کی لکھ کے دی جاتی ہیں، اور کئی سسٹم ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے لوگ جو مجبور ہوتے ہیں صرف وہی ان سرکاری اسپتال میں جاتے ہیں۔ باقی جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کو ترجیح دیتے ہیں کہ ان کے سسٹم کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ اس شہر میں صحت کے لیے اسپتالوں میں علاج فری ہے۔ بہت ہی اچھی قسم کے اسپتال بنائے گئے ہیں جہاں شہری اپنا فری علاج کروا سکتے ہیں۔ صرف یہی نہیں، محلوں میں کلینک بھی بنائے گئے ہیں جہاں پہ آپ اپنا علاج فری کروا سکتے ہیں۔ مہنگائی کے اس دور میں علاج کروانا بہت ہی دشوار ہو جاتا ہے۔ ہزاروں روپے کے ٹیسٹ، اس پہ دوائیاں اور پھر ڈاکٹر کی فیس، ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا۔ لہٰذا عوام کی سہولت کے لیے اسے بھی اس شہر میں فری کر دیا گیا ہے۔ اتنا سن کے آپ حیران و پریشان ہو چکے ہوں گے، لیکن ابھی کچھ اور بھی باقی ہے۔ ایک بات اور آپ کو بتا دوں کہ ہمارے ہاں پٹرول 300 روپے سے زیادہ کا ہو چکا ہے، اور ٹرانسپورٹ کے کرائے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں۔ عوام کے لیے سفر کرنا دشوار ہو گیا ہے۔ اس بار ناران کا آغان اور سوات میں سیاحوں کا رش نہیں تھا، بلکہ بازار سنسان تھے۔ اکا دکا لوگ ہی وہاں پہ پہنچے تھے جن کے پاس ضرورت سے زیادہ پیسہ ہے اور وہ جو افورڈ کر سکتے ہیں۔ باقی سارے لوگ پٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے اس بار سیاحت سے محروم رہ گئے۔ اور اس شہر کی بات میں آپ کو بتاؤں، وہاں پہ عورتوں کے لیے سفر فری ہے، چاہے وہ گورنمنٹ کی بسوں میں سفر کریں یا پرائیویٹ ویگنوں میں سفر کریں، ان سے سفر کے پیسے نہیں لیے جاتے۔ اس شہر میں 30,000 نوکریاں دی گئی ہیں اور 12 لاکھ بچوں کے روزگار کا انتظام کیا گیا ہے۔ آپ حیران ہوں گے، سوچتے ہوں گے کہ یہ کون سا ایسا شہر ہے جہاں پہ اتنی ڈھیر ساری سہولیات موجود ہیں، اور وہ بھی بالکل فری میں، جن کا یہاں پہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ شہر کہیں دور نہیں ہے، کوئی یورپی شہر نہیں ہے، ہمسایہ ملک انڈیا کا شہر دلی۔ دلی کے وزیر اعلیٰ اندر کیجریوال نے دلی والوں کو یہ ساری سہولیات فری میں دی ہیں، اور اس کا کہنا ہے کہ میں عوام کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں اور اس لیے میں نے یہ سب کیا ہے۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اندر کیجریوال نے اپنے عوام کے لیے وہ کچھ کیا ہے جو کسی بھی آئیڈیل لیڈر کو کرنا چاہیے۔ کسی حکمران نے اچھا کام کیا ہے تو اس کی اچھائی کو سراہنا چاہیے، چاہے وہ ہمارے دشمن ملک سے ہی کیوں نہ ہو۔ عوام کی فلاح کے لیے جو سوچے گا، عوام اسے ہی چاہیں گے۔ اندر کیجریوال ایک جادوگر ہے جس نے جادو کی چھڑی گھما کے شہر کو ایسا بنا دیا ہے کہ وہ ایک ماڈل شہر بن گیا ہے۔ اس نے دلی سے حاصل ہونے والی آمدنی کو شہریوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کیا ہے، اور ابھی تو یہ ابتدائی سہولیات ہیں، اس کا ارادہ اور بھی بہت کچھ کرنے کا ہے۔